बंदी हो रही है। मैं यहाँ पर सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन 18 हदीसों का जिक्र करूंगा कि जहाद हिंद के बारे में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा मुख्तलिफ चीजों के बारे में बताया है, लेकिन जहाद हिंद की जो 18 हदीसें हैं उसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकायदा टाइम लाइन बताई है कि ये कब होगा, किस वक्त। मतलब कोई ये ना समझ ले कि महमूद गजनवी का जहाद हिंद था या मोहम्मद बिन कासिम का जहाद हिंद था या शाहबुद्द हिंद, गजवा हिंद। जी वही गजवा हिंद मैं बताता हूं क्यों गजवा कहते हैं। अबू हुरैरा कहते हैं कि मैं एक दफा बैठा था तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन है जो मुझसे वादा करता है। वादा जब होता है तो बायत हो जाती है, तो बायत होती है इसका मतलब है रसूल अकरम की सरबराही में होती बात। ठीक, बायत है, वादा करता है कि वो जहाद हिंद में हिस्सा लेगा। तो हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि आपने फिर फजीलत बयान की कि अल्लाह ने जहन्नम की आग 2 लोग लश्करों पर हराम की, एक वो जो गज़वा हिंद में हिस्सा लेगा और दूसरा वो जो ईसा इब्ने मरियम के साथ होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ये लोग फतह हासिल कर लेंगे और हिंद के हुक्मरानों को बेड़ियों में जकड़ कर लेके आएंगे तो अपने दरमियान ईसा इब्ने मरियम को पाएंगे। यानी वो हदीस है कि जो जिसपे अबू हुरैरा कहते हैं मैं खड़ा हो गया और मैंने कहा कि मैं इंशाअल्लाह अगर जिंदा रहा मैं वादा करता हूं कि मैं जहाज हिंद में हिस्सा लूंगा। अगर मैं मारा गया तो मैं अफजल शुहदा में हूंगा और अगर मैं जिंदा बचा तो जहन्नम की आग मेरे ऊपर हराम हो चुकी होगी। ये वो फजीलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं हिंद नहीं हूं लेकिन हिंद मुझ में है, मैं अरब हूं लेकिन अरब मुझ में नहीं। ये कितनी बड़ी हदीस है और ये आप जाने कर्तबी के अंदर इस हदीस का बकायदा उसके तज़किरा मिलता है। फिर जो खुशबू मुझे हिंद से खुशबू आती है इसकी ये और बहुत सारी हदीस है। फिर एक और बड़ी कमाल हदीस है जो आपने इस इलाके के लिए फॉरेन पॉलिसी के ऊपर डिटरमिन की। आपने फरमाया खराब सिंध बिल हिंद व खराब हिंद बिल सिंध, कि सिंध की जो खराबी है, सिंध में जो तबाही आएगी, अब सिंध में बलूचिस्तान भी शामिल था उस वक्त, सिंध में देवल भी शामिल था, सिंध अब देखें सारी की सारी जो इंसर्जेंसी है उसकी बैक पे इंडिया आता है कि हिंद से हमेशा खराबी आएगी, इंडिया जो है इसको तबाह करेगा और खराबल हिंद बिस्सीन और चीन जो है इंडिया का दबाव ठीक बड़ी अच्छी बात आपने बताई और वो जो अहादीस है वो हमने स्क्रीन पर फ्लैश भी की है। ये फरमाइएगा कि गजवा तो कहा उस जंग को जाता है जिसमें खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनफ्से नफीस शिरकत की हो, तो जब वो शिरकत नहीं करेंगे तो फिर उसको हम गजवा कैसे कह सकते हैं? देखिए जब वो आपने बैत ले ली ना इस हिंद के लिए तो फिर इसका मतलब यह कि कमांड एंड कंट्रोल जो है किस्म का उनके हाथ में चला गया। वहां सारे नायबीन के तौर पे जहां पर जो लड़ेंगे वो नायबीन के तौर पे लड़ेंगे। आप अंदाजा करें कि अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे आप चले जाएं तो 92 हिजरी में वो यहां तशरीफ लाए हैं। 92 हिजरी में इमाम नफ्स ज़किया के बेटे थे, इसलिए लाए थे कि कल होता गजवा हिंद आ जाए तो मैं उसमें शरीक हो जाऊं। कितने लोग थे जो वहां से चल के यहाँ आते थे कि हम गजवा हिंद के अंदर शरीक होकर सादत को हासिल करेंगे। असल मसला यह है कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर अगर कहीं शिर्क बिज़ात वजूद में रखता है, बाकी शिर्क जो है वो बहाने के शिर्क हैं कि मतलब हम अवतार मान लेते हैं, हम वो शिर्क बिज़ात जिसमें बुतों की बकायदा जैसे खाना काबा के बुतों की वो सिर्फ इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर रह गया, भारत के अंदर मौजूद है। तो ये इस वक्त बेसिकली देखें पाकिस्तान तैयार हो ना हो, क्या बांग्लादेश तैयार हो ना हो, हमें हिंदुस्तान ने खुद तैयार करना है कि हम लड़ पड़ेंगे। मैं यही कह रहा हूं, क्या भारत का जो रवैया और उसके इकदामात हैं क्या वो गज़वा हिंद की दावत दे रहे हैं? जी असल मसला यही है कि देखें कश्मीर इस वक्त जो सूरत हाल है, ये कश्मीर आज से 60 साल पहले, 70 साल पहले, 80 साल पहले भी नहीं था, आज से 10 साल पहले भी नहीं था। कश्मीर बिल्कुल मुकम्मल तौर पर अलहदा एक सूरत हाल बन चुकी हुई है। उसके साथ साथ हिंदू जो हैं वो अपने हिंदुत्व के हिसाब से मुकम्मल तौर पे इस प्लान में आ चुके हैं और आप अंदाजा करें कि वो इलेक्शन लड़के जीतते हैं और उसके उस नारे पे जीतते हैं कि हम हिंदुस्तान को हिंदुत्व बनाएंगे। उसके पीछे राष्ट्रीय वो संघ परिवार भी है, राष्ट्रीय दल भी है, ये सारे लोग वहां उसके अंदर मौजूद हैं। ठीक, तीसरी तरफ बांग्लादेश के अंदर जो आपके अगेंस्ट गवर्नमेंट थी वो बांग्लादेश के अंदर एक और इंसर्जेंसी बिल्ट हो रही है, बांग्लादेश के अंदर एक और रिवोल्ट बिल्ट हो रहा है क्योंकि जब वॉर सिचुएशन होती है ना तो होता पता क्या है कि वॉर सिचुएशन के अंदर वो लोग जो वाकई समझते होंगे गज़वा हिंद होगा तो वो आके बांग्लादेश से भी लड़ पड़ेंगे। नेमतुल्लाह शाह वली ने अपने कसीदे में जो गज़वा हिंद का जिक्र किया है वो मामला क्या है? नेमतुल्लाह शाह वली ने यह कहा है कि बुनियादी तौर पर ये मार्का जो है अटक पे आके होगा।
ہوگا. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہندوستان کے جو ہے وہ مارکا ہوگا اور چلتے چلتے وہ دریائے اٹک جو ہے یہ اس پہ ہوگا. 3 دفعہ کہتے ہیں خون سے بہ کے یہاں پر یہ بہے گا. اور وہ کہتے ہیں کہ ایران سے بھی اور مصر سے بھی اور عرب سے بھی اور پتہ نہیں کہاں سے لوگ جو افغانستان سے بھی لوگ جو ہیں وہ یہاں آ جائیں گے. اور وہ کہتے ہیں کہ جب سرحد کے غازیوں سے زمین مرکز کی طرح کانپے گی, یعنی قبر کی طرح کانپے گی, تو اس وقت جو ہے یہاں پر ہندوستان, پھر وہ کہتے ہیں لاہور فتح ہوگا, تو پھر اس کو کہتے ہیں دلی فتح ہوگا, تو پھر وہ کہتے ہیں بجنور فتح ہوگا, پھر وہ کہتے ہیں کشمیر فتح ہوگا. جی, تاریخ کو اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے بھارت کے ساتھ 4 مارکے ہو چکے ہیں. ہم سب اس کو اچھی طرح جانتے ہیں. 1965 اور 71 کا زیادہ بڑا تھا, پھر 99 کارگل کی اگر بات کی جائے تو یہ جو مارکے ہیں کیا یہ بھی غزوہ ہند کے ہی زمرے میں آتے ہیں؟ دیکھیں, مجھے ایک سوال کیا تھا کہ پاکستان جو ہے ایک غریب ملک ہے اور اس غریب ملک کو ایٹم بم بنانے کی کیا ضرورت تھی. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا تھا کہ بنیادی طور پر دیکھیں ایٹم بم, نائجیریا آئل رچ کنٹری ہے, ایٹم بم بنانے چلا نہیں بنا سکا, عراق نہیں بنا سکا, سعودی عرب کے پاس پیسے کی کمی ہے نہیں بنا سکے, ایران کے پاس ٹیکنالوجی, مطلب آپ نظر کریں ان کے نیوکلیر سائنٹسٹ اتنے ہیں جس کی حساب ہی نہیں, وہ نہیں بنا سکے. پاکستان میں بن گیا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے غزوہ ہند کا گیرزن ہے. گیرزن میں کچھ اور نہیں ہوتا, گیرزن میں ایفل ٹاور نہیں بنتا ہوتا, ٹھیک ہے, گیرزن میں سکائی سکیپر نہیں بنتے ہوتے, گیرزن میں ایٹم بم بھی بنا کرتا ہے. اور وہ ایٹم بم اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ایٹمی طاقت اس لیے بنایا ہے کہ کل کو اس خطے نے بنیادی طور پر اس دوسرے خطے کے ساتھ لڑائی کرنی ہے. اور یہ ہم کتنے بھی پیسفل ہو جائیں, ہم کتنے بھی یہاں پر کمپرومائز کر لیں, ہمارے ہاں کتنے بھی کر لیں, ہندوستان نے ہمیں اس پہ مجبور کرنا ہی کرنا ہے. یہ ہماری الٹیمیٹ ریالٹی ہے. آپ دیکھیں نا, آپ 20-25 سال لگاتے ہیں, آپ یہاں سے وہ کیا گٹا جو ہوتا ہے جس کو کیا کہتے ہیں, پھول کیا خاص پھول کا نام ہوتا ہے جی, پیلے رنگ کا جو پھول ہوتا ہے, گینڈے کا پھول. اچھا, گیندے کے ہار لے کے جاتے ہیں واگا کے بارڈر پہ. کبھی ارمیلا مٹوٹکر کو پہناتے, پتہ نہیں مٹوٹکر نام ہے کیا نام ہے, کبھی اسی طرح کی اور 4-5 کو پہناتے ہیں. کبھی وہ نرملا پانڈے بزرگ خاتون ہوتی تھی, وہ آتی تھی دیے جلایا کرتی تھی. ٹھیک ہے, ہم یہ سارا کچھ کرتے ہیں. ایک میچ انڈیا کلکتہ میں ہارتا ہے, آپ کی 25 سال کی ایفرٹ ضائع ہو جاتی ہے, آپ کی وہ کرسیاں بھی جلا دیتے ہیں. آپ اندازہ کریں, خوف سے احمد آباد کے اندر کھیلنے کو نہیں دیتا آپ کو میچ. تو آپ کے جتنے بھی ایفرٹس کر لیں, آپ جتنا بھی کوششیں کر لیں, آپ جتنا بھی ان سے گلے مل لیں, آپ جتنا ان کو باقر خانی اور چائے کھلا دیں, کچھ نہیں. ابھی کی ایفرٹ کی تو ہم بات کریں گے ہی کریں گے. ساتھ ساتھ محققین یہ کہتے ہیں کہ جب پہلی دفعہ ہند میں مسلمان فوجیں داخل ہوئی تھیں تو غزوہ ہند کا آغاز تب سے ہی ہو گیا تھا. کیا اس میں صداقت ہے یا غزوہ ہند ابھی بپا ہونا ہے؟ میں نے آپ کو ٹائم لائن بتا دی نا, کہ جب آپ ہند کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ ہند کے بادشاہوں کو زنجیروں میں جکڑ کے لاؤ گے تو عیسیٰ ابن مریم کو اپنے درمیان پاؤ گے. یعنی ایک جنگ شام میں چل رہی ہوگی جب شروع ہو چکی ہوئی ہے, آپ سب کو اندازہ ہے کہ, اور شام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام مہدی کا جو خیمہ ہے وہ غوطہ میں ہوگا. غوطہ جو ہے یہ دمشق کے ساتھ ایک جگہ ہے جہاں سے مین لڑائی ہوگی, اور ادھر سے حالت یہ ہے کہ ادھر سے ہم علیحدہ جنگ, ہماری جنگ کا اقصد کو تعلق نہیں ہوگا. ادھر ایک دفعہ فتح یاب ہو جائیں گے اور وہاں سے نصرت کے لیے جو فوجیں ہیں وہ ہمارے لیے آئیں گی تاکہ ہم جہاں پر لڑیں گے. یہ ایک سینیریو بن رہا ہے, اور جو لوگ نہیں سمجھتے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹائم لائن وائز حدیثیں گننے, آپ نے فرمایا جب مصر خراب ہوگا تو جزیرہ نما عرب بھی خراب ہو جائے گا. آپ دیکھیں کہ مصر جب خراب ہوا ہے اس کو یمن بھی ہو گیا, اس کو شرق بھی ہو گیا. آپ نے فرمایا جب مصر میں پیلے جھنڈے نکلے, پیلے جھنڈے جو تھے وہ 4 کے انتے والا, آپ کو یاد ہوگا مرسی کے زمانے میں نکلے تھے, تو آپ نے اور کچھ نہیں کہا, فرمایا شام میں لوگوں کو زیر زمین پناہ گاہیں بنا لینی چاہیے. صحیح, آپ اندازہ کریں کہ ظاہر بات ایریل بامبنگ آپ کو اندازہ ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ عراق کے بہترین لوگ شام چلے جائیں گے اور شام کے بہترین لوگ جو عراق آ جائیں. اچھا جی, اس تمام حدیثیں ایسی ہیں کہ جو نعیم بن حباد کی کتاب میں بھی موجود ہیں, اور باقی یہ ساری حدیثیں جو ہے من و ان شیعوں میں بھی موجود ہیں, سنیوں میں بھی موجود ہیں, تو اور کوئی زیادہ فرق بھی نہیں ہے دونوں کا. ٹھیک, آپ نے فرمایا کہاں سے لوگ نکلیں گے, خراسان کے اوپر سب لوگ, خراسان کا علاقہ جو ہے وہ افغانستان اور ایران کا مشہد کا علاقہ ہے, وہ بھی اس پہ بلیو کرتے ہیں. آپ نے فرمایا دجال کہاں سے نکلے. یہ اب ہم طے یہ ہوا کہ غزوہ ہند کا جو ٹائم لائن ہے وہ کہتی یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں اس معاملے میں مارکا ہو سکتا ہے, اور مارکے کی ابتدا اور اس کا آغاز اور اس کے اقدامات جو ہیں وہ بھارت ہی اٹھائے گا, اور بھارت اٹھاتا ہوا دکھائی دیتا ہے.